बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुश आमदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हश्तम के सबक नंबर 13 इस्लाम में ख़वातीन का मुकाम और मर्तबा को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलात ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो मुख्तलिफ़ समई ज़राए से कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर निशानदही कर सकें। यानी कि जब भी वो किसी समई ज़राए को इस्तेमाल करें, यानी कि मोबाइल, इंटरनेट, कंप्यूटर, टीवी, तो इनको इस्तेमाल करते हुए जब वो कोई कहानी, ख़बर, ड्रामा, कोई गुफ्तगू सुने तो वो पहचान सकें कि जो हम सुन रहे हैं वो क्या है। वो ख़बर है, वो ऐलान है, वो गुफ्तगू है, वो ड्रामा है, या वो कोई कहानी बयान की जा रही है। तो इसके लिए हमने करना ये है कि जब भी कोई सबक पढ़ाएं तो हम बच्चों को ज़रूर बताएं कि ये हम कहानी पढ़ रहे हैं, हम कोई गुफ्तगू पर मुश्तमिल कोई मज़मून पढ़ रहे हैं, या हम कोई ख़बर या ऐलान पढ़ रहे हैं। कोई भी इक़्तिबास जब वो पढ़ें तो उन्हें मालूम होना चाहिए। इसके लिए हम ये भी कर सकते हैं कि हम समई ज़राए इस्तेमाल करते हुए कमरा जमात में बच्चों को इस चीज़ की मश्क करवा सकते हैं। कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, गुफ्तगू, ख़बर, ड्रामा, हदायत और फ़ीचर सुनकर ख़ुलासा बयान कर सकें। जी, तो जब भी बच्चे कुछ पढ़ें या सुने तो उसको इख्तिसार के साथ उन्हें बयान करना आता हो, क्योंकि अगर वो किसी को तफसील के साथ बताने लगेंगे तो सुनने वाले की दिलचस्पी कम हो जाती है। लेकिन अगर वही बात वो इख्तिसार के साथ, खुलासे के साथ उनको बताएंगे तो सुनने वाले की दिलचस्पी भी कायम रहेगी और वो तवज्जो के साथ सुनेगा भी। इसके लिए अब हमने कमरा जमात में बच्चों को तैयार कैसे करना है। जब भी सबक का कोई एक पैराग्राफ, कोई इबारत पढ़ाएं तो उसके बाद फिर आप बच्चों से कहें कि इसका खुलासा बयान करें, इसको मुख्तसरन अपने अल्फाज में बयान करें। इससे ये फ़ायदा होगा कि एक तो कमरा जमात में जब बच्चे बोलना सीख लेंगे, अपने अंदर हौसला पैदा कर लेंगे, तो फिर वो बड़े फोरम पर जाकर भी बात करने के काबिल हो जाएंगे। और दूसरे ये कि आपको भी पता चल जाएगा कि जो इबारत हमने पढ़ी थी उसका मफ़हूम बच्चों की समझ में आया है या नहीं। तो बच्चे फिर इस काबिल हो जाएंगे कि वो जब भी जो भी सुनेंगे उसका खुलासा बयान कर सकेंगे। मुख्तलिफ़ मौज़ूआत से मुतल्लिक़ अपने मुशाहिदात, मालूमात, ख़यालात और एहसासात को तसलसल के साथ बयान कर सकें। हमने बच्चों को सिर्फ पढ़ाना नहीं है, उनको तालीम नहीं देनी, बल्कि उनको हमने ज़िम्मेदार शहरी बनाना है, उनको मुशाहिदा करने के काबिल बनाना है। वो इस काबिल हो सकें कि वो अपने इर्द गिर्द के माहौल का मुशाहिदा करें और अगर वो कोई भी मामलात ऐसे देखते हैं तो उनके बारे में अपने ख़यालात का इजहार कर सकें। मिसाल के तौर पर हम बच्चों से पूछ सकते हैं कि अगर आप सुबह जब स्कूल आ रहे होते हैं घर से तो रास्ते में ट्रैफिक के मसाइल होते हैं, उनके बारे में अपने मुशाहिदात बयान करें। बच्चे बताएंगे कि उन्होंने क्या देखा। अगर ट्रैफिक ब्लॉक होता है, ट्रैफिक जाम होता है तो उसकी क्या वजूहात हैं, वो अपने ख़यालात का इजहार करेंगे। वो अपने एहसासात का भी इजहार करेंगे कि उनके उस वक्त क्या एहसासात हो रहे होते हैं और हम इस मसले को किस तरह से हल कर सकते हैं, वो ये भी बयान करने के काबिल होंगे। तो हम रोज़ाना की बुनियाद पर कमरा जमात में ऐसी कोई सरगर्मी करवा सकते हैं जिससे बच्चों के अंदर ना सिर्फ मुशाहिदा करने की आदत पुख्ता होगी बल्कि अपने ख़यालात और एहसासात का इजहार करने का जज्बा और हिम्मत और हौसला भी पैदा होगा। तवील इबारत को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकें। इस मकसद के लिए हमारे पास सबक मौजूद है। इस सबक के मुश्किल अल्फाज को हमने पहले ही बच्चों को बता देना है और फिर ख़ुद इसके कुछ हिस्सों की बुलंद ख़्वानी करनी है। उसके बाद उन बच्चों से बुलंद ख़्वानी करवानी है जिनका तलफ़्फ़ुज़ अच्छा है और जो दुरुस्त इबारत को
درست تلفظ کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ اور پھر آخر میں ان بچوں سے بھی بلند خوانی ضرور کروانی ہے جن بچوں کو پڑھنے میں تھوڑی مشکل پیش آتی ہے، تاکہ وہ بچے جب بار بار کسی مشکل لفظ کو جس کا تلفظ ادا کرنا ان کے لیے مشکل ہوتا ہے وہ سنیں گے تو وہ اس قابل ہو جائیں گے کہ آخر میں اس لفظ کو ادا کرنا سیکھ لیں۔ عبارت نظم و نثر پڑھ کر اس میں موجود معلومات اور تصورات کو اخذ کر سکیں۔ بچے جب بھی کوئی عبارت پڑھیں تو اس کے اندر دی گئی معلومات اور تصورات ان کی سمجھ میں آ جائیں، وہ ان کو اخذ کرنے کے قابل ہو سکیں۔ تو اس مقصد کے لیے ہم نے جب اپنا سبق پڑھانا ہے تو ہر عبارت پڑھانے کے بعد آپ بچوں سے ضرور پوچھیں کہ اس عبارت میں، اس پیراگراف میں، اس اقتباس میں کون کون سی معلومات دی گئی ہیں، آپ کے خیال میں کون سے تصورات ہیں جو مصنف اس پیراگراف میں یا اس عبارت میں بیان کرنا چاہتا ہے۔ تو جب پورے سبق میں سے تمام عبارات یا تمام اقتباسات کے اندر موجود معلومات کے بارے میں ہم بچوں کے ساتھ بات کریں گے تو سبق کے اختتام پر تو ان کے پاس ذخیرہ ہو جائے گا جمع معلومات کا جو اس سبق کے اندر بیان کی گئی ہوں گی، اور وہی وہ تمام بنیادی نکات ہوں گے جن کو بنیاد بنا کر ہم بچوں کو خلاصہ لکھنے کے لیے دے سکتے ہیں، اسی کو بنیاد بنا کر ہم مرکزی خیال لکھنے کے لیے دے سکتے ہیں، یا پھر اپنے خیالات اور جذبات کا، احساسات کا اظہار کرنے کے لیے کہہ سکتے ہیں۔ تو یہ بہت ہی مفید سرگرمی ہوگی جس کو انجام دینا بچوں کے لیے بہت فائدہ مند ہوگا۔ متن نظم و نثر کا مرکزی خیال اور خلاصہ لکھ سکیں، یعنی کہ بچے جب بھی کوئی متن پڑھیں چاہے وہ نظم کی شکل میں ہو یا نثر کی شکل میں تو اس کا مرکزی خیال ان کو معلوم ہو۔ مرکزی خیال وہ مختصر لیکن جامع تعارف ہوتا ہے کسی بھی نظم یا سبق کا کہ شاعر یا مصنف اس نظم یا سبق کے اندر کیا کہنا چاہ رہے ہیں، اور خلاصہ دیے گئے سبق یا دی گئی نظم کا خلاصہ ہوتا ہے کہ جو اس کے اندر واقعات یا جس ترتیب کے ساتھ معلومات بیان کی گئی ہوتی ہیں ان کو طلباء نے اپنے الفاظ میں، اپنے جملوں میں بیان کرنا ہوتا ہے۔ تو اس کے لیے جب بھی سبق پڑھائیں تو بچوں کو اس کے لیے تیار بھی کریں کہ ہر اقتباس میں سے، ہر عبارت میں سے کچھ بنیادی چیزیں جو ہیں وہ لیں، اور آخر میں پھر بچے اپنے انداز میں، اپنے الفاظ میں مربوط اور تسلسل کے ساتھ جو ہے ایک ربط اور تسلسل کے ساتھ خلاصہ بیان کر سکیں۔ محاورات اور ضرب الامثال کا تحریر میں مربوط استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے ہم نے بچوں کو یہ بتانا ہے کہ محاورہ ہوتا کیا ہے۔ محاورہ کے لفظی معنی تو روزمرہ بات چیت کے ہیں، لیکن اصطلاح میں اگر دیکھا جائے تو محاورے کو اس کے حقیقی معنوں میں نہیں بلکہ اس کے مجازی معنوں میں استعمال کیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اگر ہم محاورہ استعمال کرتے ہیں زخموں پر نمک چھڑکنا تو یہ درست ہے، یعنی زخم تازہ کرنا، اس کو بار بار کسی بات کا احساس دلانا، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ زخموں کے اوپر نمک چھڑکنا، یعنی کہ اگر جسم پر کہیں زخم ہے تو اس کے اوپر نمک چھڑک دیں۔ ان معنوں میں محاورات کو استعمال نہیں کیا جاتا۔ تو بچے ہمیشہ اس بات پہ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ محاورات کو جملوں میں کیسے استعمال کرنا ہے۔ یہ کام آئے گا بار بار مشق کرانے سے۔ ہماری مشق میں بھی کچھ محاورات دیے گئے ہیں جن کا جملوں میں استعمال کرنا ہے، لیکن اس سے ہٹ کر بھی آپ کمرہ جماعت میں بچوں کے درمیان یہ مقابلہ ضرور کروائیں کہ بچے گھر سے محاورات کی ایک فہرست بنا کر لے کے آئیں اور پھر 2 گروپ بنا کر بچوں کے درمیان مقابلہ کروائیں کہ کون بچہ محاورے کا صحیح انداز میں جملوں میں استعمال کرتا ہے اور اس کے معنی ان کو معلوم ہے یا نہیں۔ جب تک آپ بچوں کو محاورات کے معنی نہیں بتائیں گے کہ اس کے حقیقی معنی کیا ہیں، لیکن ہم نے ان کو حقیقی معنی میں نہیں بلکہ ان کو مجازی معنوں میں جملوں میں استعمال کرنا ہے، تب تک بچوں کو محاورات کا جملوں میں استعمال کرنے میں دشواری پیش آئے گی۔ اس کے بعد ہے ضرب الامثال۔ ضرب الامثال بنیادی طور پر کہاوت کو بھی کہا جاتا ہے۔ یہ وہ کہاوتیں ہوتی ہیں جو ہمارے بزرگ اپنی زبان میں استعمال کیا کرتے تھے اور آج بھی وہ استعمال ہو رہی ہیں۔ تو ہر کہاوت کے پیچھے کوئی کہانی ہوتی ہے جس میں کوئی اخلاقی سبق ہوتا ہے، جس میں کوئی عبرت کا درس ہوتا ہے۔ تو وہ کہاوت جو ہم یا وہ ضرب الامثال جو ہم بول رہے ہوں، ہمیں اس کے پیچھے کہانی بھی معلوم ہونی چاہیے کہ یہ ضرب الامثال
क्यों बना था, इसका क्या मतलब है। मिसाल के तौर पर, अब पछताई क्या होत जब चिड़ियाँ चुन गई खेत। तो ये ज़रबुल इमसाल या ये कहावत हम तब बोलते हैं जब नुकसान होने के बाद हमें एहसास हो कि ये नुकसान हो गया तो क्यों हुआ। उस वक्त रोने धोने का या परेशान होने का कोई फ़ायदा नहीं। इसी तरह से जिसकी लाठी उसकी भैंस, ये कहावत तब बोली जाती है जब हम ये कहना चाह रहे हों कि ताकतवर का कानून चलता है तो इसके पीछे भी कोई वाक़या होता है। तो हर ज़रबुल मिसल या फिर हर कहावत के पीछे कोई वाक़या होता है। ये भी एक बहुत अच्छी सरगर्मी होगी बच्चों को सिखाने के लिए। ये हम कमरा जमात में बड़े अच्छे अंदाज में ये सरगर्मी करवा सकते हैं। बच्चे उस मुख्तलिफ़ ज़रबुल इमसाल या कहावतें लेकर आएँ और फिर उनके बारे में बातचीत करें कि इस कहावत या ज़रबुल इमसाल का क्या मतलब है। मौजूद साज़ा कराम, उम्मीद है कि आपको आज का ये वीडियो लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा। आपकी मदद के लिए हमारी वेबसाइट www.goharpublishers.com पर भी स्कीम ऑफ स्टडीज़, लेसन प्लान और मॉडल पेपर्स दिए गए हैं। आप वहां से भी मदद ले सकते हैं। इंशाल्लाह अगली वीडियो में अगले लेक्चर के साथ फिर मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।